जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर हमीद अख्तर। आज हम एक बड़े ही मुनफ़रिद टॉपिक पे बात करेंगे और उसका टॉपिक है स्मार्ट विलेज। स्मार्ट विलेज के कॉन्सेप्ट्स को मैं एक्सप्लेन करूँगा और स्मार्ट विलेज बनाने की क्या ज़रूरत है और स्मार्ट विलेज को किस तरह से बनाया जा सकता है। देखिए, दुनिया में बहुत ज़्यादा अर्बनाइजेशन हो रही है और जो लोग हैं तेज़ी के साथ शहरों की तरफ मुंतकिल होते हैं। उसमें सबसे बड़ा जो एक फैक्टर है अर्बनाइजेशन का, उसमें देहातों में और विलेजेस में तालीम, सेहत और दीगर सहूलियात का ना होना है। इसकी वजह से और उसमें ज़ाहिर बात है रोज़गार के मौके न होने की वजह भी एक बनती है। इस हिसाब से बहुत ज़्यादा दुनिया में एक और ख़ास तौर पर डेवलप कंट्रीज़ में जो है रैपिड अर्बनाइजेशन होती है, जिससे शहरों पे बड़े शहरों पे एक दबाव होता है और वहाँ की जो पॉपुलेशन है आउट ऑफ कंट्रोल बन जाती है और वहाँ पे भी बहुत सारे मसाइल होते हैं। और इसके अलावा जो बड़े शहरों ख़ास तौर पर जैसे हमारे पाकिस्तान में कराची है, लाहौर है और दीगर बड़े शहर हैं, तो एक अर्बन लाइफ जो है शहरों की लाइफ है, ज़ाहिर बात है वहाँ सहूलत है, वहाँ रोज़गार के मौके भी है, लेकिन उसका एक आप समझ लें कि डाउन साइड भी है, वहाँ के कुछ मसाइल भी है। उन मसाइल में से सबसे बड़ा एक मसाइल ये है कि बहुत बड़ी आबादी होती है और अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ में इस आबादी को कंट्रोल करना और उनके लिए सारी सहूलियात देना गवर्नमेंट्स के लिए बहुत बड़ा चैलेंज होता है। दूसरा जो है बहुत क्राउडी सिटीज़ होते हैं जहाँ पे ट्रैफिक का निज़ाम ना होने की वजह से बाज़ारों में, शाहराहों पे और शॉपिंग मॉल्स पे और पब्लिक प्लेसेस पे बहुत ज़्यादा एक लिहाज से रश रहता है, जहाँ पे आप सब समझ लें कि ओवर क्राउड होने से जो है वो आपके पर्सनल स्पेस है और प्राइवेसी है और एक लिहाज से एक सुकून वाली जो बेसुकूनी वाली कैफियत होती है। सेकंड बहुत बड़ा जो एक शहरों में मसला वो है एक लिहाज से आप समझ लें कि कॉस्ट ऑफ लिविंग, यानी बड़े सिटीज़ में जो है घर महंगे हैं, बहुत सारी चीज़ें महंगी हैं, स्कूलिंग महंगा है और भी यानी जो दीगर सहूलियात हैं वो काफ़ी एक्सपेंसिव है। तीसरा जो प्रॉब्लम मेजर शहरों में है वो है पोल्यूशन, और आपको पता है कि नॉइज़ पोल्यूशन और एयर पोल्यूशन और इसके अलावा वाटर पोल्यूशन, सफाइयों का ना होना और ये सारी चीज़ें। चौथा मसला आमतौर पर जो बड़े शहरों में होता है वो क्राइम्स का होता है, सोशल अनरेस्ट का होता है, स्ट्राइक्स का होता है या फिर अगर कोई अमन अमान के मसाइल हो। पांचवा मसला जो एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट है वो ये है कि शहरी ज़िंदगी माहौल और नेचर और फितरत से कटी हुई ज़िंदगी है और आप देख लें कि वहाँ पे दरख्त ना होने के बराबर है, पार्क्स नहीं है, इनके अलावा जो एक नेचुरल और फितरती इन्वायरमेंट है वो वहाँ पे ना होने के बराबर है। तो इसके दुनिया जो है वो इस तरफ सोच रही है कि क्यों ना हम अपने विलेजेस को डेवलप करें, क्यों ना विलेजेस को हम स्मार्ट विलेजेस बनाएं कि इन मसाइल से हम बच सकें। क्योंकि पाकिस्तान जैसे जहाँ पे 70% आबादी जो है वो आपकी देहात में रहती है, और अगर आप गवर्नमेंट थोड़ा सा सेंसिबल इकदाम ले और एक पॉलिसी बनाए तो ये जो बड़े शहरों पे प्रेशर है और ये दीगर मसाइल हैं उनसे हम हल कर सकते हैं। जैसे एक लिहाज से 70% आबादी को वहाँ पे रोज़गार, अ, पानी, यानी एक लिहाज से तालीम और सेहत की और इंटरनेट और ये सारी चीज़ें मवासलात की जो भी सहूलतें हैं वहाँ पे देकर उनको एक बेहतर क्वालिटी ऑफ लाइफ दी जा सकती है। एक बड़ा बहस है कि क्वालिटी ऑफ लाइफ कहाँ पे बेहतर है। नो डाउट अगर हम इन इन जो मसाइल की जब मैंने बात की, ये बड़े-बड़े मसाइल हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे मसाइल हैं और इनके होते हुए जब हम बात करते हैं कि अगर देहातों को हम मैनेज करना शुरू कर दें और जो बेसिक नीड्स हैं तालीम की, सेहत की, इंटरनेट की, मवासलात की और दीगर सहूलियात की, तो उसमें फिर हम ये कह सकते हैं कि नेचुरल तौर पर जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो विलेजेस में और देहातों में बेहतर हो सकती है। ठीक है, आप वहाँ पे एक जो कॉस्ट ऑफ लिविंग है, रहने के जो अखराजात हैं कम हैं, नेचर के साथ है, फ्रेश फूड है, इन्वायरमेंट्स के प्रॉब्लम नहीं है
اور یہ جو شہروں میں تنگ گلیاں اور یہ جو کنجسٹیشن ہے، یعنی ہاؤسنگ کی کنجسٹیشن ہے، اس سے بھی ہم یعنی یہ شہروں میں اتنا زیادہ مسئلہ نہیں ہے۔ تو اسمارٹ ولیج دنیا میں بہت زیادہ کام ہو رہا ہے، یورپ میں دیکھ لیں، آسٹریلیا میں دیکھ لیں، یو کے میں دیکھ لیں، یونائٹڈ اسٹیٹس میں دیکھ لیں، اور جو ڈیولپ کنٹریز ہیں، ناروے، ڈینمارک، فن لینڈ اور نیوزی لینڈس میں، ہمارے پڑوسی ملک میں انڈیا میں بھی اسمارٹ ولیجز پہ کافی کام ہو رہا ہے، وہاں پہ گورنمنٹ لیول پہ کافی کام ہو رہا ہے، لیکن یہاں پہ یہ ہے کہ گورنمنٹس کے پاس فنڈس نہیں ہے، اور گورنمنٹ جو ہے اس طرف پازیٹیو نہیں سوچ رہی، لیکن ہم کمیونٹی لیول پہ اسمارٹ ولیجز کو بنانے کا اگر یہ آئیڈیا اور یہ تصور ہے، فلاسفی ہے، اس کو پروموٹ کریں تو بھی پھر ہم بہت زیادہ کام کر سکتے ہیں۔ اگر ہم پاکستان پنجاب میں لے لیں تو آئی تھنک آپ انٹرنیٹ پہ جا کے دیکھیں گے چند ولیجز ہیں جو اسمارٹ ولیج کے کانسیپٹس پہ ہیں، اور سندھ میں اگر ہم بات کریں تو کچھ پروگریسو لحاظ سے ولیجز ہیں، جس میں ٹنڈو سومرو ہے اور دیگر دو تین ایک ولیجز ہیں جہاں پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ پروگریسو ہیں، قدر بہتر ہے، لیکن بہت زیادہ پوٹینشیل ہے ہمارے پاکستان میں، اور نہ صرف پاکستان میں لیکن ڈیولپنگ کنٹریز میں۔ تو اسمارٹ ولیجز کے جو بیسک چیزیں ہوتی ہیں وہ یہ ہے کہ آپ، اور خاص طور پر جو انرجی، جیسے الیکٹرسٹی اور دوسری جو انرجیز کے ایشوز ہیں اس کو ہم حل کر سکتے ہیں تھرو سولر انرجی اینڈ ادر الٹرنیٹیو انرجیز۔ سیکنڈ جو ہے پانی کے اور جو آبی وسائل ہیں ان کو بہتر کیا جا سکتا ہے۔ تھرڈ جو ہے وہ کمیونٹی لیول پہ اسکولس اور جو تعلیمی ادارے ہیں ان کو بہتر کیا جا سکتا ہے، وہاں پہ ڈیولپ کی جا سکتی ہے۔ صحت کے جو بیسک ہیلتھ یونٹس ہیں وہ لگا کے آپ اسمارٹ ولیجز کا کانسیپٹ دے سکتے ہیں۔ ان کے علاوہ کمیونٹی میں ایک کلیکٹیو سوچ اور کلیکٹیو جو فیسلٹیز ہیں، شیئرڈ اکنامی کے کانسیپٹ پہ وہ بہتر کی جا سکتی ہے، کیونکہ کمیونٹی جو ہے وہ ایک کلیکٹیو سینس ہوتا ہے، اور یہ عام طور پر ولیجز میں اور دیہاتوں میں زیادہ کانسیپٹ ہوتا ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا ہو کہ میجارٹی ہمارے جو ولیجز ہیں ان میں تقریباً میجارٹی ایک ہی کمیونٹی کے، تو وہاں پہ جو کنیکٹیوٹی ہے لوگوں میں، سوشل کنیکٹیوٹی، وہ کافی بہتر ہے۔ تو اگر ہم کمیونٹی لیول پہ، اجتماعی لیول پہ بہتر فیصلے کریں اور کمیونٹی کو انگیج کریں اور چھوٹی چھوٹی سہولیات اور پروجیکٹس کے لیے ہم کام کریں تو اسمارٹ ولیجز کو کانسیپٹ کیا جا سکتی ہے، ڈیولپ کیا جا سکتا ہے۔ ہم یورپین اسٹائل، ہم امریکن اسٹائل، بڑے ڈیولپ کنٹریز والے اسٹائلس میں جو اسمارٹ ولیجز کا کانسیپٹ ہے اور وہ تو ہم یہاں پہ نہیں لا سکتے، غریب ملک ہے، یہاں پہ تعلیم کی جو شرح ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہے، اور بھی بہت زیادہ دیگر مسائل ہیں ہمارے قوم میں، اجتماعی لیول پہ کام کرنے کی اتنی زیادہ کیپیسٹی نہیں ہے، اختلافات بہت زیادہ ہیں، انفراسٹرکچر کے ایشوز ہیں، فائنینشیل ایشوز ہیں، غربت ہے، بہت سارے مسائل ہیں، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ ہم کب تک اس طرح سے جو ہے زندگی یعنی جیتے رہیں گے ان مسائل میں اور ان پرابلمس میں رہتے رہیں گے، اور شارٹ کٹس جو اگر ہم ڈھونڈیں کہ بھائی نہیں، ہم نے تو بڑے سٹیز میں شفٹ ہو جانا ہے اور اس کا صرف سمپل حل جو ہے وہ وہی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اسپیشلی ولیجرس جو ہیں، دیہات اور رورل ایریاز کے جو لوگ ہیں، اگر اپنے ولیجز کی اونرشپ لیں، مالکی کریں اور وہاں پہ اپنے فیسلٹیز کو کمیونٹی لیول پہ بہتر کرنے کی کوشش کریں تو بہت سارے مسائل سے ہم بچ سکتے ہیں، اور یہ باتیں کرنے سے نہیں، عمل کرنے سے ہوگا، اور اس کے لیے پھر یہ ہے کہ اجتماعی لیول پہ جو ڈیولپمنٹ کمیونٹی ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن ہے انہیں کام کرنا پڑے گا، جو لوگ وہاں پہ اچھا کام کر رہے ہیں اب ڈیولپمنٹ کا، انہیں آنا پڑے گا، اور ایک اسمارٹ ولیج کے کانسیپٹس کو اسٹڈی کریں، ریسرچ کریں، اور جو ماڈلس ہیں وہ پاکستانی ماحول میں کس طرح سے امپلیمنٹ ہو، اس پہ تھوڑی سی سوچا جا سکتا ہے، اس پہ ڈسکشن ہو سکتی ہے، اس پہ عمل ہو سکتا ہے۔ بہت شکریہ۔